दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। आज सुबह शाहिद अफरीदी का 3 मिनट 42 सेकंड का बयान सुनने और देखने को यूट्यूब पर मिला और आज है 7 मई 2022 और ये बयान जो है इसके नीचे लिखा हुआ है 11 घंटे पहले ये पब्लिश हुआ, यानी कि शाहिद अफरीदी ने ये बयान 6 मई को रिकॉर्ड किया और पब्लिश किया। आज तक मैंने आफरीदी की किसी एक्टिविटी को फॉलो नहीं किया, लेकिन मौका ब मौका आफरीदी के तहरीक इंसाफ की हुकूमत और ख़ास तौर पर इमरान खान के तर्ज़ हुकूमत पर बयानात देने की सुर्खियाँ देखी हैं, जिनकी तफसील जानने की ज़रूरत महसूस नहीं की, लेकिन आज करना पड़ ही गई। तो इस हंगामी 3 मिनट और 42 सेकंड के बयान पर यही सोचा कि एक और तनकीद होगी। सुर्खी थी पाकिस्तान की सालमियत सबसे मुकद्दम, तो सोचा चलें सुन लेते हैं। इस छोटे से बयान को सुनने के बाद आइडिया हुआ कि पहले की निस्बत हालिया बयानात पर आफरीदी को अवाम की तनकीद सुनना पड़ी है। जाहिर है आफरीदी को उसी वक्त डैमेज कंट्रोल करना था। ख्याल आया कि मेरी फाउंडेशन पर असर पड़ सकता है, क्रिकेट तो मैं अब खेलता नहीं, तो जल्दी से एक सॉफ्ट मैसेज रिकॉर्ड करवा दूं ताकि अवाम का गुस्सा ज़रा कम हो जाए। अफरीदी ने कहा कि वो एक आम शहरी की तरह अपने ख्यालात का इजहार करने का हक रखते हैं, तो मैंने सोचा कि मैं भी एक आम शहरी की तरह अब इस बयानी और तनकीदी सिलसिले को देखूं जिसने अफरीदी को थोड़ा सा झुकने पर मजबूर कर दिया है। हालांकि मैं अफरीदी के मुकाबले में बिल्कुल सही मानों में आम शहरी हूँ। मेरे ख्याल में अफरीदी ने एक दफ़ा फिर मुंह खोला है, लेकिन मुल्क के साथ यकजहती के लिए नहीं, सारे बुग़्ज़ और हसद को एक तरफ रखकर पाकिस्तान की सलामती और खुददारी के लिए नहीं, बल्कि हस्बे मामूल कुछ एहसास कमतरी को छुपाने की कोशिश की है। जैसा कि पहले कहा कि लगता है इस दफ़ा बहुत ज़्यादा लोगों ने नोटिस लिया है, क्योंकि मुल्क का माहौल बदल चुका है जिसका अफरीदी को शायद सही अंदाज़ा नहीं हुआ। तब्दीली आ गई है। तब्दीली तो खैर 3.5 साल पहले ही आ गई थी। जो लोग ध्यान से देख रहे थे अपोजिशन के हेट प्रोपेगेंडा को नज़रअंदाज करते हुए, बहुत से लोग तस्लीम नहीं करना चाहते थे, उनकी अना का मसला था, और कुछ तो वाकई में आंखें बंद करके चलना पसंद करते थे। और ऐसे लोग बदकिस्मती से हमेशा आंखों की नेमत रखने के बावजूद अंधे ही रहेंगे, इसलिए कि ऐसे लोग खुदा की नेमतों पर रोज़ाना शुक्र करने पर अकीदा नहीं रखते। मेरी मामा ने बचपन में हमेशा कहा कि खुदा का शुक्र करते हैं जो लोग हैना डाले रखते हैं, उनके घरों में कभी बरकत नहीं होती, ना रोज़ी में ना खाने में। मिसाल के तौर पर शाहिद अफरीदी की शोहरत और क्रिकेट वाली काबिलियत का जिक्र करने की यहाँ ज़रूरत नहीं है, आप मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं। मेरे लिए एक इनकाउंटर ही काफ़ी था। बहुत साल पहले जब अफरीदी टीम के साथ ऑस्ट्रेलिया खेलने के लिए आए तो एक दो दोस्तों के साथ मैच देखने गए। एक दोस्त की लड़की थी जिसे अफरीदी से मिलने का शौक था। उसकी माँ ने मुझसे फरमाइश की और मैं भी फरमाबरदारी से उठकर उस लड़की के साथ हो ली। कहना तो ये चाहिए था उस नाम नहाद दोस्त को कि भाई तुम्हारी लड़की है, तुम ही ले जाओ। खैर, क्रिकेट ग्राउंड के चेंज रूम की तरफ जाने वाली एक एग्जिट थी। अफरीदी साहब वहाँ से अचानक नमूदार हो गए। उनसे रिक्वेस्ट की कि हमारी लड़की को आपके साथ तस्वीर उतारने का शौक है। उस वक्त आफरीदी की शक्ल देखकर मुझे तो खड़े रहने का शौक नहीं था, लेकिन मजबूरी थी, फ़ोटो लेना थी। आफरीदी ने पहले ही आवाज़ार मुंह बनाया हुआ था। मैंने कह दिया कि ज़रा इस दरवाजे से साइड पर हो जाएं, फ़ोटो में आपके पीछे टॉयलेट लिखा हुआ है दरवाजे पर, तो अच्छा नहीं लग रहा। आफरीदी ने सर घुमाकर पहले देखा और फिर मेरी तरफ और ज़्यादा आवाज़ारी से देखा और कहा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ज़ौक़ की दाद तो देना पड़ेगी। माना कि खेल कर थके होंगे, लोगों को मिलना पसंद नहीं करते, मगर ऐसा कभी किसी लड़की ने पहले भी तो कहा होगा फ़ोटो खिंचवाने के लिए। ये को पहली दफ़ा तो नहीं थी, गरूर था या दुनिया से आवाज़ारी। बहरहाल, जैसा कि पहले कहा आपसे, एक एनकाउंटर ही काफ़ी था, क्योंकि वही लड़की शुएब अख्तर से भी मिलना चाहती थी और उसे मिलने का मुझे भी शौक था। लिहाजा शेराटन की लॉबी में मैच के बाद हम तीनों पहुंच गए, यानी माँ, बेटी और मैं। मालूम हुआ कि शुएब अख्तर अपने कमरे में है। खैर, हमारे बुलाने पर बेचारे नीचे आ गए। चंद मिनटों के लिए बहुत अच्छे तरीके से बात की और फिर माजरत की कि उन्हें अपनी टांगें बर्फ में डबोना है। हमने उनसे दरख्वास्त की थी 2 मिनट के लिए नीचे लॉबी में आने की, और वो 5 मिनट मिलकर फिर वापस कमरे में चले गए। इसी शेराटन के बाहर हमने इमरान खान को भी देखा। जरा दूर से आ रहे थे और उनके साथ कुछ लोग थे, लिहाजा हमने उनको तंग नहीं किया। उस दिन पता चला कि शुएब अख्तर जैसे फास्ट बॉलर अपनी सूजी हुई टांगों और पैरों को कैसे ट्रीट करते हैं। बिल्कुल वैसे ही जैसे माइकल फ्लैटली, जो आयरिश डांसर हैं, आपने ज़रूर उनका नाम सुना होगा, और उनका एक बहुत कामयाब शो था
लॉर्ड ऑफ द डांस, उसको भी बहुत ज़्यादा शोहरत हासिल हुई थी। उनके बारे में पढ़ा था कि वो डांस के बाद अपनी टांगों को कितने घंटे बर्फ़ में डुबोते हैं और कितना तकलीफ दे प्रोसेस है। खैर, शाहिद अफरीदी के हालिया बयान की तरफ आते हैं, जिसमें एक दफ़ा फिर इमरान खान को सख्त तनकीदी निशाना बनाया है। मुझे यूँ लगता है कि शाहिद अफरीदी को रेहाम रमज़ान और मरियम सफ्दर वाली वबा है, रेलेवेंट रहने की कोशिश करने वाली। 15 अप्रैल के बयान में अफरीदी ने बहुत कुछ कहा, जिसमें नसीहत थी इमरान भाई को अच्छे स्पोर्ट्समैन की तरह शिकस्त कबूल करने की, और कहा कि बावकार तरीके से घर चले जाना चाहिए। कहने को बहुत अच्छा लगता है, लेकिन इसका मतलब ये है कि निकाले जाने के सारे प्रोसेस तक जो कुछ भी हुआ उसको अफरीदी ने इंडोर्स किया है। 22 मार्च 2022 को अफरीदी ने इमरान खान को इलेक्शन में ओवर प्रॉमिस करने का और ओवर कमिट करने का इल्ज़ाम दिया, खासतौर पर पावर में आने से पहले, क्योंकि बकौल शाहिद अफरीदी के प्राइम मिनिस्टर को पहले हुकूमत में आना चाहिए था, फिर सिचुएशन को असेस करना चाहिए था और रियलिस्टिक तरीके से वादे करना चाहिए थे। आगे ये भी कहा कि प्राइम मिनिस्टर को हुकूमत में प्रॉपर होमवर्क के साथ और एफिशिएंट मुखलिस टीम के साथ आना चाहिए था, लेकिन अभी भी वक्त है, ऐसा हो सकता है। ये बयान आपको फिर याद करवाते हैं अफरीदी ने कब दिया था। ये था 13 मार्च 2022 को। आपको याद होगा कि उस वक्त हालात क्या थे मुल्क में। यहाँ पर स्टेटमेंट को जरा गौर करते हैं। इसके पहले हिस्से में अफरीदी ने कहा अपनी नसीहत में कि प्राइम मिनिस्टर को पहले हुकूमत में आना चाहिए था, फिर सिचुएशन को असेस करके रियलिस्टिक तरीके से वादे करना चाहिए थे। मेरे ख्याल में मतलब है कि रियलिस्टिक वादे करने चाहिए थे। बात तो ठीक है, क्योंकि माँ बाप बच्चे पैदा करने के बाद अपने बच्चों के लिए बड़ी बड़ी उम्मीदें लगा लेते हैं, फिर कुछ बच्चों से वादे भी कर लेते हैं, लेकिन क्या सारी उम्मीदें हासिल हो जाती हैं? क्या सारे वादे पूरे हो जाते हैं? प्राइम मिनिस्टर भी एक किस्म से माँ और बाप की तरह है पूरे कौम के लिए। माँ बाप अपना पेट काट काट कर बच्चों का मुस्तकबिल संवारने की कोशिश करते हैं, जैसा कि इमरान खान ने खर्चे कम करके मुल्क को चलाने की कोशिश की। प्राइम मिनिस्टर हाउस के खर्चे कम करने के लिए लिस्ट बनाई तो चारों तरफ से तनकीद होना शुरू हो गई। बहुत से लोगों ने बहुत सा मजाक भी उड़ाया, खासतौर पे अपोजिशन ने, जो कि हमेशा शाह खर्ची करते थे वहाँ पर और पूरे रिश्तेदारों के साथ रहते थे वहाँ पर। प्लान्ड या अनप्लान्ड, हुकूमत में आने के बाद रियलिस्टिक असेसमेंट करते करते कम से कम 6 महीने या 1 साल भी लग सकता है। हुकूमत की मशीनरी एक घर के माँ बाप से इतनी गुना बड़ी है, और फिर घर के सारे फैसले माँ बाप या दोनों मिलकर करते हैं या कोई एक बंदा करता है, और दोनों में से एक के नज़रियात मुख्तलिफ भी हो सकते हैं, लेकिन फिर भी दोनों एक दूसरे से समझौता करके घर चलाते रहते हैं, खा कामयाब हो अपने इरादों में या नहीं। इस हुकूमत की मशीनरी सिवाय अफवाज पाकिस्तान के सभी अदारे कॉम्प्रोमाइज्ड हैं मोस्टली, क्योंकि काफ़ी हद तक नवाज शरीफ के कंट्रोल में थे, इसके बावजूद कि वो हुकूमत में नहीं। और फिर इसहाक डार की फाइनेंशियल स्प्रेडशीट, उसके कोड्स को ब्रेक करना भी कोई छोटी मोटी बात तो नहीं, कि असली हकीकत जानने के लिए भी वक्त दरकार है। दुनिया के सारे ममालिक में अमीर लोग अपने लिए क्रिएटिव अकाउंटेंट इकट्ठे करते हैं, ढूंढते हैं और उनको एम्प्लॉय करते हैं, जो उनके लिए फाइनेंशियल तैयार करके आखिर में एक डिस्क्लेमर लिख देते हैं। वो इसलिए कि अगर ऑडिट हो, कोई प्रॉब्लम हो, तो इल्ज़ाम उसके ऊपर आए जिसने कि उनको वो फिगर्स प्रोवाइड किए हैं। हालांकि फिगर्स प्रोवाइड करने वाले भी बहुत होशियार हैं और क्रिएटिव अकाउंट शीट्स बनाने वाले भी बहुत होशियार हैं। अफरीदी ने अपने बयान में किसी अपने पहले बयान का हवाला नहीं दिया कि नवाज शरीफ की हुकूमत ने कितने वादे पूरे किए थे और नवाज शरीफ ने वज़ीर आज़म हाउस के अखराजात कैसे रखे थे। मरियम के नाचने वाले मोर जो थे वो कितने में आते थे, उनका खर्चा क्या था। हो सकता है वो सब कुछ खतरी शहजादे का दिया हो, वादे किए होंगे उसने। तोहफों को अफरीदी ने कभी भी बताया नहीं, न जिक्र किया। जरदारी की ठंडी छांव में कितने वादे पूरे हुए जो किए भी नहीं गए थे। इन दोनों फैमिलीज का हवाला भी नहीं दिया कि कैसे इन दोनों खानदानों के इक़्तिदार के वक्त अंडर कमिटमेंट हुई और ओवर डिलीवरेंस हुई, और गालबन उन दोनों खानदानों की हुकूमत के दौरान तो चारों तरफ हरियाली ही हरियाली थी। खेत लहलहा रहे थे, किसान खुश थे। सिंध में दरियाए सिंध का पानी सूख गया था क्योंकि दूध और शहद की फरावानी थी। अफरीदी ने पहले कहा कि आकर पहले असेस करना चाहिए था, और उसी लम्हे दूसरे बयान में कहा कि काम करने वाली
مخلص ٹیم لے کر تیاری کر کے آنا چاہیے تھا۔ اگر اسیس کر کے بعد میں پرومس کرنا چاہیے تھا تو پھر تیاری کس بات کی کرنی تھی، جبکہ ہینڈ اوور بھی ڈھنگ سے نہ کیا گیا ہو۔ مخلص ٹیم کہاں سے لانے کا مشورہ دیا تھا آفریدی نے؟ نہ تو میرے جیسے کو بھی پتا تھا کہ جو خواب عمران خان نے پاکستان کے لیے دیکھا ہے اس کے لیے اسے فرشتے ڈھونڈنا پڑیں گے کہیں سے، کیونکہ ان دونوں خاندانوں نے پورے نظام کو کتنے سالوں سے دیمک لگا رکھی ہے۔ وہ جس اینکر کی بات کی تھی پہلے، وہ بھی تو کہہ رہا تھا کہ پرائم منسٹر کا کام ہے ادارے صحیح کرنا۔ آج تک آفریدی سمیت کسی نے بھی جرأت نہیں کی کہ وہ آواز بلند کرے، نواز شریف اور زرداری کے سامنے ان سے حساب مانگے کہ سارے سسٹم کو تم نے کینسر میں مبتلا کر دیا ہے اور خود جائیدادیں اپنی 7 نسلوں کے لیے بنا لی ہیں۔ قصور پورا تو آفریدی کا بھی نہیں ہے، کیونکہ روزانہ مین میڈیا میں اونچی اونچی آوازوں کی چیخیں سننے کو ملتی تھیں۔ روزانہ عمران خان کی گورننس ٹھیک نہیں ہے، فلاں ٹھیک نہیں ہے، بس تقریریں اچھی کر لیتے ہیں۔ خیر، آفریدی کی نظر میں وہ تقریریں اچھی نہیں تھیں۔ آفریدی کو لگا کہ پرائم منسٹر بننے سے پہلے عمران خان کی تقریریں اچھی تھیں، مؤثر ہوتی تھیں، لوگ سنتے تھے، اور وہ بغض میں بھرے ہوئے نور العارفین پول چینل کے اوپر ان کا فرمان ہے کہ عمران خان لولی لنگڑی تقریریں کر لیتے ہیں۔ شاید اس کا بھی خیال ہے کہ میں ایسی باتیں کروں گا تو عمران خان کے ساتھ میرا نام آئے گا تو کچھ اور لوگوں کو میرا پتہ چلے گا، اور ریحام رمضان کی طرح مجھے بھی تھوڑا سا ایکسپوجر ملے گا بغیر کوئی کارنامہ کیے۔ آفریدی نے بھی عمران خان کو مشورہ دیا کہ عزت سے ہار مان لو اور اپوزیشن میں بیٹھ جاؤ سر پھوڑنے کے لیے۔ آفریدی کے بیانوں سے لگتا ہے کہ شہباز شریف کی ڈونیشن پر چڑھ کر بول رہی ہے، سومو سے پیسے نکلوا لیے ہیں اس نے۔ آفریدی نے 2018 میں بہت میچور سٹیٹمنٹ دی تھی جسے انڈیا کے اخباروں نے ہاتھوں ہاتھ لیا تھا۔ آفریدی نے کہا کہ پاکستان کو کشمیر کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ خطبہ غالباً لندن کے کسی فنکشن میں دیا تھا۔ یہ بیان نومبر 2018 کا ہے، یاد کر لیجئے۔ آفریدی کی نصیحتیں۔ اس کشمیر کی سٹیٹمنٹ کو تقویت دینے کے لیے آگے یہ بھی کہا کہ پاکستان پہلے ہی اپنے 4 صوبے نہیں سنبھال سکتا، لہٰذا کشمیر کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ اس سے آگے پھر یہ بھی کہا کہ کشمیر انڈیا کو بھی دینے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو ایک علیحدہ ملک بنا دینا چاہیے تاکہ انسانیت بچ جائے۔ ایسے کچھ بار ادھر ادھر دوسرے لوگوں سے بھی سنا ہے کہ آخر اس کو ملک کیوں نہیں بنا دیتے، اپنا ایک انڈیپینڈنٹ ملک، لیکن اس کے لیے آرگومنٹ یہ تھا کہ کشمیر اقتصادی طور پر سسٹین نہیں کر سکے گا۔ آفریدی کی عمران خان پر تنقید کہیں ایسا تو نہیں ہے 2015 کی عمران خان کی تنقید آفریدی پر جو کی تھی T20 کے بعد وہ اس کے پس منظر میں ہو، کیونکہ اس موقع پر عمران خان نے آفریدی کی جو کیپٹنسی ہے اس کو تھوڑا سا کرٹیسائز کیا تھا کہ وہ سیٹسفیکٹری نہیں تھی۔ لیکن یہ یاد رہے کہ اس وقت مینیجر جو تھے انتخاب عالم، انہوں نے بھی یہی کہا تھا، اور اس کے علاوہ جو وقار یونس ہیں انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ کیپٹنسی بالکل کوئی کلو نہیں تھا آفریدی کو، اور یہی وجہ ہے کہ وہ میچز ہار گئے۔ خیر، آج کا دن گزرنے پر لگتا ہے آفریدی کو ایک دفعہ پھر صفائی دینا پڑ رہی ہے، کافی کرٹیسزم ہو رہی ہے، کیونکہ آفریدی نے لکھا ہے کہ مجھے بالکل پتا تھا کہ مجھ پر تنقید ہوگی ایسا بیان دینے کی، خاص طور پر جبکہ شہباز شریف کو مبارکباد تھی پرائم منسٹر بننے کی، تو آفریدی کا کہنا ہے کہ کو پتا تھا کہ اس کے اوپر تنقید ہو۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آفریدی کو ہونے والے واقعات اور جس طرح سے ووٹ آف نو کانفیڈنس کو ایکسیکیوٹ کیا گیا تھا اور کتنے دنوں سے سازش کے بعد مداخلت کے بحث و مباحثے، ان سب کا علم ہونے کے باوجود آفریدی کا مبارکباد دینا ضروری تھا، کیونکہ وہ ملک کے حاکموں کی عزت کرتا ہے، پاکستان کی سالمیت کے لیے اسے ان کی کرپشن بھی ایک نارمل اور اخلاقی بات لگتی ہے۔ پچھلے 30 سالوں سے جو کچھ ملک میں ہوتا رہا ہے، آفریدی کے لیے وہ بھی سب کچھ نارمل ہے اور مناسب ہے، لہٰذا اس نے پھر بھی مبارکباد دے دی۔ شاید واقعی شہباز شریف بہت بھاری بھرکم ڈونیشن دیتے ہوں گے اس کی فاؤنڈیشن کو۔ ویسے تو نواز شریف کے ساتھ ملاقاتوں کی بہت سی تصاویر نظر آئیں گی آپ کو، اچھی دوستی ہوگی، بالکل بیان دے دیا، ملک کے ایک حاکم کو مبارکباد دے دی اور دوسرے کے طرز حکومت پر تنقید کرتی، تو اس طرح سارے حقوق حاصل کر لیے آفریدی نے۔ فرشتے اپنی پارٹی میں اکٹھے کر کے شہباز شریف کی ایڈمنسٹریشن کا ریکارڈ توڑنا تھا عمران خان کو، جس میں
عمران خان فیل ہو گئے آفریدی کی نظر میں۔ اسی لیے آفریدی اپنے بیان کبھی تعریف اور کبھی تنقید کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ عمران خان کو سڑکوں سے پھر کیوں شروع کرنا پڑ رہا ہے، اس کو پارلیمنٹ کے فلور سے اپنی تگودو شروع کرنی، اس لیے کہ اللہ پہلے دیتا ہے اور پھر واپس لے لیتا ہے اقتدار۔ آفریدی نے اپنی صفائی کے بیان میں پھر سے ثابت کر دیا کہ اس کو ملک میں اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی سب کچھ ٹھیک نظر آتا ہے۔ آفریدی کو سیاست میں ضرور آنا چاہیے تاکہ عوام کے دلوں کے وزیر اعظم آفریدی سے کچھ سیاست کے نظم و ضبط سیکھ لیں۔ خیرے ذرا تھوڑی دیر کے لیے دیکھتے ہیں کہ شاہد آفریدی کو عمران خان کی پالیسیز سے کیوں اختلاف ہے۔ سب سے پہلی وجہ ہے کہ یہ آفریدی کا حق ہے، بالکل میری چھوٹی بھابھی کی طرح۔ آخر یہ تسلی رکھیں کہ پاکستان میں کافی اکثریت ہے ایسے لوگوں کی جن کو حقوق ازبر یاد ہوتے ہیں لیکن ذمہ داریاں حافظے کی کمزوری کا شکار ہو جاتی ہیں۔ آفریدی کا کہنا ہے کہ ڈس ایگریمنٹ کو نفرت سے نہیں لینا چاہیے، ایک مہذب معاشرہ ڈس ایگریمنٹ کو برداشت کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت اچھی بات ہے۔ آفریدی کا کہنا یہ بھی ہے کہ وہ شہباز شریف کی ایڈمنسٹریشن کے بہت زبردست مداح ہیں، اس کے برابر کوئی بھی نہیں ہے اس وقت۔ آفریدی بھی حکومت میں آ جائے اور اپنی پسند کے لوگ مختلف عہدوں پر لگا دے، حکومت کے خزانے سے انہیں نوازتا رہے، تو آفریدی بھی زبردست ایڈمنسٹریٹر بن سکتا ہے۔ اس میں شہباز شریف کا کوئی کارنامہ نہیں ہے۔ پیسے کے ساتھ بڑے بھائی نے ہر محکمے کو اپنے کنٹرول میں رکھا ہوا ہے اور چھوٹا بھائی بڑے بھائی کے نیٹ ورک سے فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ پروجیکٹس آگے بڑھاتا ہے جس میں اس کو بھی کوئی کٹ مل سکے، اور پھر ایڈمنسٹریشن فرشتے کرنے آ جاتے ہیں۔ ابھی تک یہ صحیح واضح نہیں ہوا کہ آفریدی کو عمران خان کی کون سی پالیسیز سے اختلاف ہے۔ تھوڑا سا دیکھتے ہیں چند ایک پالیسیز جو ہے عمران خان کی، کہ ملک کو خود مختار بنانا ہے، عزت نفس سکھانی ہے، اپنے فیصلے آپ کرنے ہیں نہ کہ امریکہ سے ڈکٹیشن لینی ہے، دنیا کے ساتھ امن اور دوستی کا رشتہ رکھنا ہے نہ کہ آقا اور غلام کا رشتہ رکھنا ہے، امریکہ کو دوبارہ پاکستان کی سرزمین استعمال نہیں کرنے دینی کیونکہ بہت سے ہمارے معصوم لوگ مارے جاتے ہیں ڈرون حملوں میں۔ گنوانے کو تو اور بھی بہت سی ہیں عمران خان کی پالیسیز۔ اب یہ سوچنا پڑے گا کہ آفریدی کو عمران خان کی کون سی پالیسی ناگوار یا ناقابل برداشت ہے۔ آفریدی کے آئیڈل شہباز شریف نے اس وقت زرداری اور دیگر پی ٹی ایم ممبران کے ساتھ مل کر غیر ملکی مدد کے ساتھ جس طرح عمران خان سے حکومت چھینی ہے، جس کا نقصان اس وقت اور اس وقت پورے ملک کے امن اور اقتصادیات پر ہوا ہے، وہ غداری کے زمرے میں آتا ہے۔ مگر آج تک پاکستان میں کسی کرپٹ کو سزا نہیں ہوئی، شاید کسی دن آفریدی کو اس بات کی سمجھ آ جائے، ورنہ تو وہی بات ہے، ریلیونٹ رہنے کے لیے کچھ نہ کچھ کہتا رہے گا۔ 2021 مئی میں آفریدی نے پرائم منسٹر عمران خان کو اپنے بیان میں کہا تھا کہ زرداری اور نواز شریف کا پیچھا چھوڑو اور پرانے پاکستان کو بہتر بنانے پر فوکس کرو۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ آدھا میڈیا اس وقت عمران خان پر یہی تنقید کرتا تھا کہ تم بدلے کی سیاست نہ کرو، اور ساتھ میں یہ بھی الزام تھا کہ تم تو احتساب کا نعرہ لے کر آئے تھے، کب کرو گے ان کرپٹ لوگوں کا احتساب؟ لہٰذا آفریدی کو بھی زرداری اور زرداری کی محبت نے مجبور کیا ایسا کہنے کو، کیونکہ احتساب کیوں نہ ہو سکا، اور یہ کہ مقدمے تحریک انصاف نے شروع نہیں کیے تھے اور یہ ذاتی ایجنڈا نہیں تھا۔ احتساب کیوں نہ ہو سکا، اس کی باریکیاں دوسرے تو سمجھنا نہیں چاہتے اور آفریدی کی سمجھ سے باہر ہے۔ ایک بات جو پہلے کہی تھی اس پوڈ کاسٹ میں کہ عمران خان کے پرائم منسٹر بننے سے پہلے تقریریں بہت مؤثر ہوتی تھیں، یہ بات آپ کو بتانا یاد نہ رہی کہ بقول آفریدی عمران خان اب صفائیاں پیش کرتا ہے۔ اس بات کا فیصلہ آپ پر چھوڑتے ہیں، آفریدی کیا جانے کہ عمران خان نے اپنی قوم کو کیسے بیدار کیا ہے، کیسے اویئرنیس دی ہے اپنے بیانوں کے سے، اور ریئیکشن میں اگر آفریدی کبھی لوگوں کی کامنٹ ہی پڑھ لے تو شاید کوئی باریکی سمجھ آ جائے اس کو۔ آفریدی کا بیان ہے کہ جن لوگوں نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان تبدیلی لے کر آئے، جیسے بازار سے کمبل خرید کر لاتے ہیں۔ اگر عمران خان پرانی گلی سڑی لکڑیاں زمین سے اکھاڑ کر جلا کر راکھ کرتے تو آفریدی کے آئیڈل ایڈمنسٹریٹر اس صفحہ ہستی سے غائب ہو جائیں گے۔ شاید اس کو اس بات کا احساس نہیں۔ اگر آپ میں سے کسی کی رسائی ہے شاہد آفریدی تک تو ضرور مشورہ دیجیے کہ اسے اپنی پارٹی بنا کر سیاست میں آنا چاہیے، کیونکہ جو چونچو کا مربع اس وقت ہے مسلط ہم سب پر، اس میں کافی سکوپ ہے شامل ہونے کا آفریدی کے لیے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ۔